खुदा बाप बेटे रूहुल कुद्दस के नाम में आमीन। इंग्लिश का मौजू वही रहेगा, सॉलिड आर्गुमेंट दैट पीपल वर्शिप्ड मोहम्मद। उर्दू में पुख्ता दलील के लोग मोहम्मद की पूजा पाठ करते थे, मोहम्मद के पुजारी थे। इससे पेशतर कि हम आगे बढ़ें, एक खसूसी तस्वीर जो कि बहुत ही अहम है, तारीखी है, ऑफिशियल है और मुसलमानों की दी हुई है, इस्लामी कुरान ने दी हुई है, वो देखनी आप सबके लिए लाजम है। वो है मोहम्मद की तस्वीर। मोहम्मद की तस्वीर जो आज के पैगाम में मुलव्वस है। ये तस्वीर हमने नहीं बनाई, मसीहों ने नहीं बनाई, सैमी सैमसन ने नहीं बनाई, ये इस मुसलमानों का काम है, एल्स के कुरान का काम है और उसमें से तस्वीर ली गई है। आज के पैगाम में जो दूसरी शख्सियत इन्वॉल्व है उसका नाम है अबू बकर। अबू बकर, अबू बकर। अगर आप अबू बकर को आज देख लें तो आपके दिल में ये आ जाएगा कि अबू बकर कौन है। ये पहला खलीफा था मोहम्मद के जमाने में। एक हकीकत जो किसी ने सामने रखी कि हमें बताएं सैमी सैमसन कि कहां लिखा है, कोई हमें दलील दें, कोई शहादत दें कि कहां किस वक्त लोग मोहम्मद की पूजा पाठ करते थे। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पुजारी हो तो अल्लाह की कसम, अगर पूरे कुरान के अंदर से, पूरे हदीस के अंदर से तू सारी जिंदगी ढूंढता रहेगा ना, जब तक तुझे मौत नहीं आती है, सारी जिंदगी तू ढूंढता रहेगा, अल्लाह की कसम कहीं भी तुझे नहीं मिलेगा कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पुजारी हैं। नहीं, अल्लाह की कसम खा के मैं कहता हूं कि मैं इस्लाम को छोड़ के और दीन मसीहियत अपनाने के लिए मैं तैयार हूं। ये मेरा चैलेंज है, ये मेरा चैलेंज है, ये मेरा चैलेंज है। और ये क्लैरिफिकेशन, ये सफाई, ये हकीकत अबू बकर ने बताई, जिसका हवाला आप पिकथाल के कुरान में से पढ़ेंगे। जो इंट्रोडक्शन है, ये है पिकथाल का कुरान। इसका इंट्रोडक्शन है 799 सफ़े पे, 799 सफ़े पे 799 पेज के ऊपर इस हकीकत को आप पढ़ते हैं। और ये रिक्वेस्ट करूंगा, मैं दरखास्त करूंगा अली जनाब से, जो बड़े स्पेशल रीडर हैं, को वो इसको पढ़ दें और मैं उसका उर्दू में तर्जमा करेगा। लोगों के पास एक खबर पहुंची कि मोहम्मद मर गया है। इसकी मैं अभी ठहर के बाद दूसरे पार्ट पे इसके ऊपर मैसेज देता हूं। यहां पर यूं लिखा है, ओ पीपल, आई लोगो, लो, देखो, as for him who used to worship Muhammad, जो लोग मोहम्मद की पूजा करते थे या पुजारी थे, Muhammad is dead. मोहम्मद मर गया है। ये अबू बकर का बयान है, ये अबू बकर की दलील है, ये अबू बकर का पैगाम है, ये अबू बकर का निचोड़ है और ये अबू बकर बयान कर रहा है। इससे बढ़ के तारीखी, पुख्ता और पुरमानी दलील और कोई नहीं है इस्लाम में कि लोग
محمد کے زمانے میں محمد کی پوجا پاٹ کرتے تھے، شاید آج بھی کرتے ہوں، شاید، کیونکہ جس انداز میں محمد کے پیچھے لوگ پڑے ہوئے ہیں، یہ بہت ہی گناہ کبیرہ ہے اسلام کا. سارا اسلام گمراہ ہے، سارا اسلام گمراہ ہے، مکمل طور پہ گمراہ ہے. اور وہ ایسے شخص کے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑے ہوئے ہیں ایمان کے اعتبار سے کہ محمد کے بغیر ان کا ایمان ہی پورا نہیں ہوتا. اور یاد رہے، لفظ ایمان صرف خدا کے لیے استعمال ہوتا ہے، انسان کے لیے نہیں. یقین، اعتماد، بھروسہ، دوسرے تیسرے، یہ لفظ آپ انسانوں کے لیے اور خدا کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، لیکن جیسے ہی ایمان کا لفظ آ جاتا ہے اور توکل کا لفظ آ جاتا ہے، یہ صرف خدا قدوس جو زندہ خدا ہے اس کے لیے آتا ہے. اسلامی اللہ کے لیے بھی نہیں آتا، کیونکہ وہ بت خدا ہے، شادی شدہ خدا ہے، اس کے لیے بھی نہیں آتا ہے. جس کی 3 بیٹیاں تھیں، لات، منات اور عزا. تو ابو بکر نے تاریخ میں، ہسٹری میں، ماضی میں جب وہ خلیفہ تھا، اس نے پورے جہان کے لیے یہ شہادت دلیل چھوڑ دی ہے کہ آئے لوگوں جو محمد کی پوجا کرتے تھے، محمد مر گیا ہے. آئے لوگوں جو محمد کی پوجا کرتے تھے، محمد مر گیا. 21ویں صدی میں وہ لوگ جو محمد کے پیچھے باولا ہوئے پھرتے ہیں اور باولے ہوئے جا رہے ہیں مرے ہوئے شخص کے پیچھے، وہ سوچ رہے کہ وہ کہاں ہیں. وہ سب گمراہ ہیں. میں نے اچھے مسلمانوں کو، پڑھے لکھے مسلمانوں کو سنا ہے جو کہتے کہ محمد کے بغیر ہمارا ایمان مکمل نہیں ہے. یہ بہت گناہ کبیرہ سے بھی زیادہ بڑی غلطی ہے جب آپ محمد کو ایمان میں شامل کرتے ہیں. ایمان صرف خدا قدوس کے اوپر ہے، انسان کے اوپر کوئی ایمان نہیں ہوتا ہے. ابو بکر کی یہ بہت بڑی صفائی جو ہے، جو اچھے طریقے سے، احسن طریقے سے اس نے اپنے تقریر میں بیان کر دیا. میرے لیے بالخصوص، مسلمانوں کے لیے بھی بالخصوص، اماموں کے لیے اس سے بھی زیادہ بالخصوص، مبشروں اور مبلغوں کے لیے جو مسلمان ہیں ان کے لیے بالخصوص، یہ دلیل ہے، یہ شہادت ہے کہ مسلمان محمد کے پجاری تھے، اس کی پرستش کرتے تھے. اور جنہوں نے آج تک اس حقیقت کو، اس دلیل کو نہیں سنا، وہ پاکٹ کر لیں. صفحہ 799 پکتھال کا جو قرآن ہے، اس کے جو دباچہ ہے، انٹروڈکشن ہے، وہاں پہ موجود ہے. جانیں، سیکھیں، گمراہ ہونے سے باز آ جائیں، محمد کے پیچھے بلا وجہ باولا ہونے سے باز آ جائیں، اور زندہ خدا یسوع المسیح کی طرف آ جائیں. اس کو مانیں جس کے سامنے آپ کو کھڑا ہونا ہے، جس کے سامنے آپ کو جواب دینا ہوگا. اس کے سامنے آئیں، توبہ کریں، اپنے گناہوں کا اقرار کریں اور یسوع المسیح کو اپنا نجات دہ قبول کر لیں. خداوند آپ کو برکت دے. آمین.